बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना द कल्तूर चैनल से मैं हूँ आप लोग का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। आईना द कल्तूर का मकसद ये है मुआशरे की अक्कासी करना। नाज़रीन, पहले भी शॉर्ट क्लिप आप लोगों ने देखे, यहाँ पर पानी का बहुत संगीन मसला है। ये बाबा जी ज़ईफ़ुल उम्र है, काम काज का भी ऐसा मसला है। और यहाँ पर इन खेतों के बीच एक ही घर में यहाँ पर, क्योंकि दूर दूर के इलाकों में यहाँ पर कुछ घरें नज़र नहीं आ रहे और ये यहाँ पर अपने रोज़ी रोटी कमा के यहाँ पर ज़िंदगी गुजार रहे। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर इनकी दीवारों का मसला है, ये दीवार गिर गए हैं और ये इस ज़ईफ़ुल उम्र बाबा जी ने खुद बनाए हैं यहाँ पर। अब हम घर के अंदर भी चलते हैं तो मैं चाहता हूँ कि इनके लिए सबसे पहले संगीन मसला पानी का है। पानी का बोर इनके लिए लगवाए और बाद में इनके लिए हम ये दीवार भी बनाएं। नाज़रीन, घर के हालत, दीवार का हालात तो भी आप लोग देख रहे हैं और यहाँ पर इनकी वाशरूम की हालात भी आप लोग देखें। हम कुछ बातें ऐसे होते कि उस स्क्रीन पर हम नहीं दिखा सकते। अब वाशरूम की जो हालात हैं, हमारा मजबूर है कि हम आपको ये दिखाएं। और यहाँ पर ये इन लोगों की किचन की हालात है और ये आप लोग देख सकते हैं कि वाशरूम के लिए इन्होंने यहाँ पर क्या बनाए हैं। और ये यहाँ पर ये इन्होंने एक छोटा सा कमरा बनाए हैं और ठंडक के लिए इसके जो पौधे लगाए हैं यहाँ पर, ताकि थोड़ा कमरे को ठंडक मिले। तो यहाँ पर अपने गुर्बत के सहारे ज़िंदगी गुजारने वाला ये बाबा जी जो ज़ईफ़ुल उम्र है, इल्तिजा है आप लोगों से कि सबसे पहले इनके लिए पानी का बंदोबस्त और बाद में वाशरूम और ये दीवारें, तो इनके लिए ये ज़रूर बनाना है। कतुन गोदल तक रागली मशक्क़त ढेरे था यो बाबा जी दे ज़ईफ़ुल उम्र दे जमा सर नास्ते तासु उलिदल दीवाल हालात मूलिदल हर किस्म जनावर दल के रातली शी और बाबा जी कम दे ढेर पर सख्त असर दल के जुन कई द उबो हम मसला द वाशरूम हम मसला द रिज़्क़ और दगा चिकम दे ना हो बाबा जी बाखपला लोड़ा जवर तरका यो खो दल के सिर्फ द उबो मसला द दीवाल मसला द वाशरूम मसला प्लीज़ कद शबकदर जमा औरूर भी और अगदा गौरी नहुद जम ख्वास्ते चलदी बाबा जी सर द कोमो की याद राशि ज़िबे दल तक रावलेगम दल तक के दराशि खुजदी बाबा जी दा मतलब को हस्ब तौफीक वाला खलक हुई चदी बाबा जी दा पार दा दीवार वाशरूम दो बो दावल बराबर की। बाबा जान संग ऐसा खै खैर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खै कहना खैर दीजिए। बिल्कुल बाबा जी नाम दे सदा रमा जी मोहम्मद रिदार दर तू च दा दीवाल गोरजेदरी द दे सुमरा टाइम शो यार जी द दे हो तकरीबन 10 दोम काल लेशी मुंगा द खबर रागली उदता او تاسو دلته به دغه یو کور دلته پاتې کېږي نو ډېر مولید چې کورونه ډېر لري دی رانه. بالکل او نو بس والله زموږ ته دغه مسئله چې مونږ خو مزدور کاری و دغه خبره مزدورۍ کې دومره څه نه بچ کېږي که نه چې مونږ پې باندې دا کارونه وکړو یا پې مثلا د اوبو کار ځان ته وکړو یا دا چاردیوالی لینډ پې باندې وکړو که نه نو بس دغه خبره مزدورۍ کله وي او کله نی. او جی نو دلته کې د واشروم هم ستاسو د حالات دی؟ او جی بالکل بالکل. او هر څه به دغه دا ګډوډ کچن واشروم ټول دغه در بدر باندې زندگی د تیری. او جی بالکل بالکل. او نو د دې ماشاءالله کم مالدار خلک وي څوک راغلي ستاسو د حالات لیدلې دي؟ یاره جی داسې خاص څوک نه دي راغلي. تاسو یو ځان له ځای کې پاتې کېږئ چاته پته کرینه باري او جی کرینه باري. او جی بابا جان دا دیوال ته جوړ شي نو خوشاله به ان شاء الله. ولې نه جی ډېر به خوشحالي و جی. د اوبو دا هینډ پمپ د ته ډېره شکریا ادا کوو جی. او الله دې تاسو ته جزای خیر درکړي. امين. مونږ به چې کوم دی نو کله دغه خبره ستاسو ټول عمري به درته دواګانې کوو. کتونکو چا چې هم زه راغوښتی یم د هغوی نمبر چې کم نه نو زه تاسو ته په شیشه در کوم ځکه چې هغه لږ پوهه دی او هغه د دې ځای اوسېدونکی باشنده دی. نو د دې که د نورو د دې که د بل چا زه نمبر ورکوم نو هغه به لږه مشکلات وي. چا چې هم زه راغوښتی یم نو د هغوی نمبر زه تاسو ته په شیشه باندې در کوم، د هغوی سره تړون وساتئ او زه یم چې څه نه څه کومک وکړئ چې دې بابا جي دپاره دیوال د اوبو بور او واشروم دا ورته برابر شي. باقي ستاسو همدرد آینه کتونکو ستاسو نه اجازت غواړي. ښاد و آباد اوسئ. د الله په امان.